नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअ व रिज़्क़न तय्यबा व अमलन मुतक़ब्बला आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद और दुआ है कि आप सब सेहत और ईमान की बेहतरीन हालतों में होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला की तौफीक और अल्लाह की रहमत के साथ हम अपने लेसन सूरत अल बकरा की आयत नंबर 4 का आगाज़ करेंगे, इस नियत के साथ कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला इसे हमारे लिए पढ़ना, इस पर अमल करना और अमल के साथ इसे दूसरों तक पहुँचाना आसान कर दें और अल्लाह ताला हमारी कोशिशों को, हमारी मेहनतों को हमसे कबूल फरमाए। अपने लेसन का आगाज़ करते हैं आयत नंबर 4 से। उससे पहले हम आयत नंबर 7 में 1 से लेकर 4 तक का जायज़ा भी लेते हैं कि हम क्या पढ़ रहे थे। तो आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयत नंबर 1 में देखा था हमने कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें हदायत के लिए क्या कहा था। अलिफ लाम मीम, बिल्कुल चुप हो जाओ, हदायत चाहिए तो बहस नहीं करनी। फिर आयत नंबर 2 में हमने क्या देखा कि वो लोग हदायत पर आते हैं, वो लोग मुत्तकी बनते हैं जो कौन होते हैं, जो शक व शुबहात में नहीं पड़ते बल्कि एक अच्छे स्टूडेंट होते हैं, बल्कि गौर व फिक्र करने वाले होते हैं। फिर हमने आयत नंबर 3 में जाना था कि मुत्तकियों की कौन कौन से सिफात हैं, जिसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें बताया था कि वो गायब पर ईमान रखते हैं और नमाज को कायम करते हैं और जो हमने रिज़्क दिया उसमें से खर्च करते हैं। इस पे भी हमने तफसील से बात की थी। अब हम देखते हैं आयत नंबर 4 में क्या है। आयत नंबर 4 में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं वल्लज़ीना, और जो लोग युमिनूना ईमान लाते हैं, बिमा इस पर जो उनजिला नाजिल किया, इलैका तरफ आपकी, वमा और जो उनजिला नाजिल किया गया, मिन क़ब्लिक आपसे पहले, वबिल आखिरती और आखिरत पर, हम वो युक़िनून यकीन रखते हैं। यहाँ पर गौर करें कि क्या आ रहा है। सबसे पहले कि वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उनजिला इलैका वमा उनजिला मिन क़ब्लिक, इसकी वजाहत पे देखते हैं कि कौन लोग होते हैं जो ईमान लाते हैं, जो इस पर ईमान लाते हैं जो हमने नाजिल किया। क्या नाजिल किया कि जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान को नाजिल किया। कुरान मजीद से फ़ायदा उठाने वाले मुत्तकियों की यहाँ पर चौथी खसूसियत बयान हो रही है कि इस किताब पर ईमान रखते हैं जो रसूलों पर नाजिल की गई। यहाँ नाजिल करने से मुराद कुरान मजीद है। अल्लाह ताला ने कुरान में सूरत अन-निसा 113 में फरमाया व अंज़लल्लाहु इलैकल किताब वल हिकमा, के अल्लाह ताला ने आप पर किताब व हिकमत को नाजिल किया है। फिर आगे क्या खसूसियत है जो थी वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उनज़िला इलैका। यहाँ पर गौर करें कि पस असहाबे तकवा इन तमाम चीज़ों पर ईमान रखते हैं जिन्हें रसूलुल्लाह के लिए मबूस फरमाया गया। और फिर आते आगे वमा उनज़िला मिन क़ब्लिक, और उससे पहले भी जो चीज़ें अता की गई, नाजिल की गई, उस पर भी ईमान रखते हैं। और वो क्या है, ये आयत करीमा जो है गुज़श्ता तमाम किताबों पर ईमान रखने पर मुश्तमिल है और गुज़श्ता किताबों पर ईमान लाना इस बात पर लाजिम है कि अंबिया जो हैं उन पर हम ईमान लाएं, नेज़ इनके हक़ाइक़ पर ईमान लाया जाए जिस पर ये इल्हामी किताबें ख़ास तौर पर तौरात, अंजील और ज़बूर भी मुश्तमिल हैं। और आगे देखें कि कुरान मजीद ने जहाँ ईमान का जिक्र किया तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले नाजिल होने वाली वही, पहले अंबिया का भी जिक्र किया, बाद में आने वाली किसी वही या नबी का नहीं जिक्र किया, क्योंकि हमारे नबी सल्लम जो हैं वो आखिरी नबी हैं। ये भी हमारा ईमान है अल्हम्दुलिल्लाह। कि क्या हुआ कि अगर कुरान मजीद में हम देखें तो कुरान करीम में ये मजमून अव्वल से आखिर तक मुख्तलिफ मकामात में 40-50 आयतों में आया है कि वमा अरसलना मिन क़ब्लिक, और हमने आपसे पहले नबी भेजे। सूरत अन-नहल 43 में अभी आता है। और बलाशुबा यकीनन आपकी तरफ और इससे पहले लोगों की तरफ वही की गई। सूरत ज़ुमर आयत 65, जैसे इन लोगों पर फर्ज किया गया जो तुमसे पहले थे। सूरत अल-बकरा आयत 183। और इसी तरह आगे कि इनका तरीका था जो आपसे पहले हम अपने रसूलों में भेज चुके, बनी इसराइल 77। लेकिन हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे आखिरी नबी हैं, इनके बाद कोई नबी नहीं आएंगे। अब आगे क्या है, वबिल आखिरती हम युक़िनून, और आखिरत पर यकीन रखते हैं। कौन? ईमान वाले, तकवा वाले। अल्लाह ताला की किताब कुरान मजीद से फ़ायदा उठाने वालों की ये 5वीं ख़ास खसूसियत है
آخرت ان تمام امور کا نام ہے جو موت کے بعد انسان کو پیش آئیں گے۔ اللہ تعالیٰ سورۃ العنکبوت 64 میں فرماتے ہیں، اور یقیناً آخرت کا گھر ہی اصلی زندگی ہے، کاش وہ جانتے ہوتے۔ پھر جو ہے آگے بھی اگر ہم غور کریں تو اس پہ بے شمار انشاءاللہ جیسے جیسے آگے جائیں گی ہمیں اس پر آیات ملیں گی، ہم پڑھیں گے، ہم جانیں گے۔ یہاں پر ایک بہت ہی جو ہے وہ قابل غور بات ہے کہ دیکھیں اگر ہم غور کریں یہاں پہ ان آیات میں تو اللہ تعالیٰ دیکھیں چوتھی صفت یہاں بیان ہوئی کہ وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں، جو اللہ کی طرف نازل کیا گیا، پانچویں خوبی بیان ہوئی اور جو کچھ ان سے پہلوں پر نازل کیا گیا۔ تو یہاں ختم نبوت کی دلیل بھی مل گئی۔ ہم کہتے ہیں نا ختم نبوت کی دلیل، تو یہاں پر دلیل بھی موجود ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، کیونکہ اگر کسی نے آنا ہوتا تو اللہ تعالیٰ ضرور یہاں بتا دیتے۔ جو کچھ مسلمانوں پر نازل کیا گیا ہے اور جو کچھ ان سے پہلے نازل ہوا، اگر آنے والے کسی نبی کا تصور ہوتا تو یہاں اس کے بعد والوں کا بھی نام لیا جاتا۔ یہاں پر جو چھٹی صفت بیان ہوئی ہے ایمان والوں کی کیا ہے کہ وہ کیا کرتے ہیں، وہ آخرت پر یقین رکھتے ہیں۔ پہلی صفات میں آیا تھا نا کہ جو ایمان رکھتے ہیں، یہاں لفظ کیا آیا ہے، یقین۔ تو ایمان کا اور یقین کا آپس میں بہت گہرا تعلق ہے۔ اس کو ایسے دیکھتے ہیں کہ ایمان کی سیڑھیاں ہیں، کچھ چیزوں پر ایمان لانا لازمی ہے، اور یقین ہمارے ایمان کی آخری سیڑھی ہے۔ ایسی کیفیت کہ بندے کے دل، دماغ اور ارادوں پر آخرت چھا جائے۔ ہمیں خبر تو ہے کہ آخرت آنے والی ہے، ہم نے فلمیں بنا لی، کتابیں لکھ لیں، تو کیا ہمیں یقین بھی آ گیا کہ آخرت آنے والی ہے؟ اب جس کو، یہ میرا جملہ لکھ لیں کہ جس کو آخرت قیامت کا یقین ہوگا وہ ہر قدم اٹھانے سے پہلے ضرور سوچے گا۔ اور کیا سوچے گا؟ غور و فکر کی بات ہے۔ کیا وہ حساب کتاب سے ڈرے گا؟ ہم سب کو آخرت کا پتہ تو ہے، لیکن کیا امت مسلمہ کو یقین بھی ہے کہ بہت جلد ہم اس کا سامنا کرنے والے ہیں؟ کیا ہماری زندگی ایسے ہی جو ہے ہم بالکل رنج و غم میں، دنیا کے رنج و غم میں کھوئے ہوئے ہیں، ہر طرح سے ہم نے اپنی آخرت کو بلا رکھا ہے، ہم کس طرح سے جی رہے ہیں؟ تو یاد رکھیں، اپنی نظریں آخرت پر رکھیں۔ ہم دنیا میں جو کچھ بھی کر رہے ہیں ہمیں ان تمام ترکیے کا حساب دینا ہے اللہ تعالیٰ کو۔ ہم مسلسل سورۃ فاتحہ سے لے کے ابھی تک آیت نمبر 4 پہ آ چکے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت کے رستے دکھا رہے ہیں۔ ہم کیا جان رہے ہیں؟ ایمان والوں کی صفات۔ آیت نمبر 5 تک جو ہوگا ہم ایمان والوں کی صفات پڑھیں گے۔ آگے آیت نمبر 5 کے بعد ہم دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایک دوسرے طرح کے لوگوں کا سامنا کرواتے ہیں کہ ہدایت کے رستے پر چلنا ہے تو یہ لو، میں تمہیں دوسرے لوگوں کا راستہ بھی دکھا رہا ہوں۔ انشاءاللہ جیسی اس آیات پہ جائیں گے تو بات کریں گے۔ اس آیت میں ہمارے لیے میسج کیا تھا کہ ہم نے کیا کرنا ہے، کہ ہم نے خود سے سوال کرنا ہے کہ کیا میں اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھتی ہوں؟ کیا میں روز قیامت پر ایمان رکھتی ہوں؟ کیا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف جو بھی اللہ تعالیٰ نے نازل فرمایا میرا اس پر ایمان ہے؟ کیا میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جن جن انبیاء کا، یا پھر ہمارے قرآن میں جن جن انبیاء کا واقعات کا ذکر ہے، تمام تر احادیث پر میرا ایمان ہے؟ تو یاد رکھیں، قرآن و سنت پر ایمان، قرآن و سنت کے ساتھ جڑنا، یہی فلاح کا باعث ہے۔ ایک بندہ ایک مومن بحث نہیں کرتا، کیا وہ شروع دن سے بتایا تھا، الحمدللہ سے لے کے الناس تک ہم نے بحثیں نہیں کرنی، ہم نے خود کی اصلاح کرنی ہے، ہم نے خود کا تزکیہ کرنا ہے، ہم نے خود کی غور و فکر کرنا ہے۔ انشاءاللہ اللہ سبحانہ و تعالی ہماری اس رستے میں رہنمائی فرمائے، ہمیں حق اور سچ بات کہنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں بہترین چنے ہوئے ان ہدایت یافتہ صراط المستقیم پہ چلنے والے لوگوں میں شامل فرمائے جس سے اللہ سبحانہ و تعالی راضی ہوتے ہیں۔ آمین اللہم آمین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔